हरदीप सिंह निज्जर की मौत पर तनाज़ा। कैनेडियन शहरियों के लिए इंडिया के वीज़ों की फराहमी का अमल ताहुक्म सानी में मुअत्तल। कनाडा में इंडियन सिफारतखाने ने कैनेडियन शहरियों को इंडिया के लिए वीज़ों का इजरा का अमल मुअत्तल कर दिया है। सिफारतखाने की जानिब से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि ऑपरेशनल वजूहात के बिना पर वीज़ा सर्विस को ताहम हुक्म सानी रोक दिया गया है। कनाडा के इंडियन वीज़ा सेंटर ने अपनी वेबसाइट पर अवाम के लिए मालूमात फराहम करते हुए कहा है कि ऑपरेशनल वजूहात के बिना पर इंडियन वीजा सर्विस की सितंबर 2023 से ताहुक्म सानी मुअत्तल कर दी गई है। ताहम अब ये मालूमात इंडियन वीजा सेंटर की वेबसाइट से हटा दी गई है। BLS इंटरनेशनल एक ऐसा इदारा है जो कनाडा में इंडिया से ताल्लुक रखने वाले अफराद को ऑनलाइन वीजा दरख्वास्तें जमा कराने में मुआवनत फराहम करता है। याद रहे कि इंडियन नौजाद कैनेडियन शहरी हरदीप सिंह निज्जर के कनाडा में कत्ल के पस मंजर में इंडिया और कनाडा के दरमियान सिफारती तनाज़े ने उस वक्त शिद्दत अख्तियार की थी जब कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कैनेडियन पार्लियामान को बताया कत्ल के इस वाक़े में इंडिया मुलविस हो सकता है। यह बयान सामने आने के बाद कनाडा ने इंडिया के एक सिफारतकार को मुल्क बदर किया, जिसके कुछ ही देर बाद इंडिया ने भी कनाडा के एक सिफारतकार को मुल्क बदर कर दिया। ख्याल रहे इंडिया की हुकूमत ने खालिस्तान हामी सिख रहनुमा के कत्ल के वाक़े में इंडिया के मुलविस होने की इल्जाम की सख्ती से तरदीद की थी। कैनेडियन वजीर खारजा ने बताया था कि इस मामले में मुल्क बदर किए गए इंडियन सिफारतकार पवन कुमार कनाडा में इंडिया की खुफिया एजेंसी रॉ के सरबराह थे। कैनेडियन शहरी हरदीप सिंह निज्जर को सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में रवां बरस 18 जून को सिख गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने दावा किया था कि मुल्क के इंटेलिजेंस के इदारों ने सिख रहनुमा की मौत और इंडियन रियासत के दरमियान एक काबिल एतमाद ताल्लुक की निशानदेही की है। उनका कहना था कि कनाडा की सरजमीन पर किसी कैनेडियन शहरी के कत्ल में किसी गैर मुल्की हुकूमत का मुलविस होना हमारी खुद मुख्तारी की नाकाबिले कबूल खिलाफ वर्जी है। उनका मजीद कहना था कि यह आजाद, खुले और जमहूरी मुआशरों के बुनियादी उसूलों की भी खिलाफ वर्जी है। इस बयान के जवाब में मंगल को इंडिया वजारत खारजा ने कहा था कि हम कनाडा के वजीर आजम और उनके वजीर खारजा के बयानात को मुस्तरद करते हैं। बयान में मजीद कहा गया था कि कनाडा में तशद्दुद की किसी भी कार्रवाई में इंडियन हुकूमत के मुलविस होने के इल्जामात मुज़ायका खेज हैं। दूसरी जानिब अमेरिका ने इंडिया से सिख रहनुमा के कत्ल में मुलविस होने के इल्जामात के हवाले से तहकीकात में कनाडा से ताउन करने का कहा है। अमरीकी महकमा खारजा की एक सीनियर एहलकार ने बताया है कि अमेरिका कनाडा के साथ इस हवाले से राब्ते में है। हमें उन इल्जामात के बारे में तशवीश है। हम समझते हैं कि इस बारे में जामे तहकीकात की तरफ जाएं और हम इंडियन हुकूमत पर तहकीकात में ताउन करने पर जोर देंगे। कैनेडियन वजीर खारजा मेलानिया जोली ने कहा था कि कैनेडियन हुकाम सिख रहनुमा के कत्ल से मुतालिक होने वाली तहकीकात के पेश नजर अवामी सतह पर ज्यादा मालूमात देने से कासिर हैं। कनाडा में तफ्तीशकारों ने पहले 45 साल हरदीप सिंह की मौत को टारगेट किलिंग करार दिया था। याद रहे कि सिख रहनुमा हरदीप सिंह को दो निकाब पोश मुसल्लह अफराद जोन के वसत में वैंकूवर से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर शहर सिरे में वाक़े गुरु नानक सिख गुरुद्वारे की मसरूफ कार पार्किंग में गोली मारकर हलाक कर दिया था। वो कनाडा के मगरबी सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में एक मुमताज सिख रहनुमा थे और उन्होंने अवामी सतह पर खालिस्तान रियासत के लिए तहरीक चलाई थी। खालिस्तान तहरीक दरअसल इंडिया के सूबे पंजाब के इलाके में सिखों की एक आजाद वतन की तहरीक है। उनके हामियों का कहना है कि वो माजी में अपनी सरगर्मियों की वजह से धमकियों का निशाना बने थे। इंडिया ने इससे कबल उन्हें एक दहशतगर्द करार दिया था और फिर उन पर एक अस्करियत पसंद अलैदगी पसंद गुरोह की क़यादत करने का इल्जाम भी लगाया था। उन इल्जामात को हरदीप सिंह के हामी बेबुनियाद कहते हैं। कैनेडियन वजीर आजम ट्रूडो ने कहा था कि कनाडा ने इंडिया में आला सतही सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसियों के सामने हरदीप सिंह की मौत पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। उन्होंने ये मामला अपने इत्तेहादी ममालिक अमेरिका और बरतानिया के साथ भी उठाते हुए अमेरिकी सदर जो बाइडेन और बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनक से बात की थी। जस्टिस ट्रूडो का कहना था कि हरदीप सिंह के कत्ल ने कनाडा के शहरियों को गुस्सा दिलाया है, जिससे कुछ लोग अपनी हिफाजत के लिए खौफजदा हैं। वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन समेत कनाडा में कुछ सिख ग्रुपों ने वजीर आजम के बयान का खैर मकदम करते हुए कहा था कि जस्टिस ट्रूडो ने इस बात की तस्दीक की जिस पर सिख बिरादरी पहले से ही बड़े पैमाने पर यकीन करती है। एक अंदाजे के मुताबिक 1.4 से 1.8 मिलियन के करीब इंडियन नौजाद कैनेडियन शहरी हैं। इंडिया में पंजाब से बाहर सिखों की सबसे ज्यादा आबादी कनाडा में
نہیں ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا یہ بیان گزشتہ ہفتے انڈیا میں ہونے والے G20 سربراہی اجلاس کے دوران انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ ان کی کشیدہ ملاقات کے بعد آیا ہے۔ انڈین حکومت کے ایک بیان کے مطابق اس ملاقات کے دوران انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی نے کینیڈا میں علیحدگی پسند سکھ تحریک کا حوالہ دیتے ہوئے الزام عائد کیا کہ کینیڈا ملک میں انتہا پسند عناصر کی انڈیا مخالف سرگرمیوں کو روکنے کے لیے کافی اقدامات نہیں کر رہے۔ اس ملاقات کے بعد کینیڈا نے گزشتہ ہفتے انڈیا کے ساتھ آزاد تجارتی معاہدے کے لیے ہونے والے مذاکرات کو معطل کر دیا ہے۔ کینیڈا نے اس بارے میں مزید کچھ تفصیلات بتائی ہیں، لیکن انڈیا نے کچھ سیاسی پیش رفت کا حوالہ دیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ ہفتے G20 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے انڈیا آنے والے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کے کینیڈا پہنچنے کے فوراً بعد یہ خبر آئی تھی کہ کینیڈا نے انڈیا کے ساتھ تجارتی معاہدے پر پہلے سے جاری بات چیت کا عمل معطل کر دیا ہے۔ کینیڈا کے وزیر تجارت میں میری این کے ترجمان نے گزشتہ جمعے کو اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ کینیڈا نے دو طرفہ تجارتی معاہدے پر بات چیت روک دی ہے۔ یاد رہے کہ G20 کانفرنس کے دوران انڈین وزیر اعظم نریندر مودی اور کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کے درمیان مبینہ طور پر گرما گرم بات چیت ہوئی۔ نریندر مودی کینیڈا میں سکھ علیحدگی پسندوں کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اور انڈین سفارتکاروں کے خلاف تشدد کو ہوا دینے جیسے واقعات پر ناراض تھے، جبکہ جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ ان معاملات کو ہوا دے کر انڈیا کینیڈا کی ملکی سیاست میں مداخلت کا مرتکب ہو رہا ہے۔ در حقیقت سکھ علیحدگی پسند تحریک کی وجہ سے ہی انڈیا اور کینیڈا کے مابین تعلقات خراب ہو رہے ہیں۔ گزشتہ کچھ عرصے سے کینیڈا میں خالصتان کے حامی تنظیموں کی سرگرمیوں کی وجہ سے کینیڈا اور انڈیا کے تعلقات میں تناؤ ہے۔ خالصتان کے حامی رہنماؤں کی موت اور انڈیا پر الزامات۔ خالصتانی رہنما ہردیپ سنگھ حالیہ مہینوں میں غیر متوقع طور پر مرنے والی تیسری ممتاز سکھ شخصیت ہیں۔ جون 2023 میں برطانیہ میں مقیم اوتار سنگھ کھنڈا کی پراسرار حالات میں موت ہو گئی تھی۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خالصتان لبریشن فورس کے سربراہ تھے۔ سکھ علیحدگی پسندوں نے الزام عائد کیا کہ انہیں زہر دے کر مارا گیا ہے۔ علیحدگی پسند سکھ تنظیموں نے اسے ٹارگٹ کلنگ قرار دیا اور الزام عائد کیا کہ انڈین حکومت سکھ علیحدگی پسند رہنماؤں کو قتل کروا رہی ہے، جبکہ پرمجیت سنگھ پنجوار جسے انڈیا نے دہشت گرد قرار دیا تھا کو رواں برس مئی میں پاکستان کے صوبے پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ تاہم انڈین حکومت نے ابھی تک ان الزامات پر سرکاری سطح پر کچھ بھی نہیں کہا۔ انڈیا میں سکھوں کی آبادی 2% ہے اور کچھ سکھ علیحدگی پسند سکھوں کے لیے ایک علیحدہ ملک خالصتان بنانے کا مطالبہ کرتے آئے ہیں۔ اس وقت انڈیا اور کینیڈا کے تعلقات میں جو تناؤ نظر آ رہا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ کینیڈا میں سکھ علیحدگی پسندوں کی سرگرمیاں ہیں۔ کینیڈا میں خالصتان کی حامی تحریک اتنی زور و شور سے چل رہی ہے کہ سکھوں کے لیے الگ ملک خالصتان کے حوالے سے ریفرنڈم بھی کرایا جا چکا ہے۔ اس بار بھی جس دن G20 کانفرنس کے دوران نئی دہلی میں ٹروڈو اور مودی کے مختصر ملاقات ہوئی، سکھ علیحدگی پسندوں نے کینیڈا کے شہر وینکوور میں انڈین پنجاب کو انڈیا سے الگ کروانے کے لیے ریفرنڈم کروایا۔ انڈیا اور کینیڈا کے تعلقات میں تلخی اس وقت مزید بڑھ گئی جب G20 کانفرنس کے دوران انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے سکھ علیحدگی پسندوں کی سرگرمیوں پر کھل کر ناراضگی کا اظہار کیا۔ کانفرنس کے دوران سرکاری سلامی کے دوران ٹروڈو کو نریندر مودی سے جلد بازی میں مصافحہ کرتے اور تیزی سے وہاں سے جاتے ہوئے دیکھا گیا۔ اس تصویر کو دونوں ملکوں کے تعلقات کے درمیان کشیدگی کے طور پر دیکھا گیا۔ اس کے بعد ٹروڈو سے بات چیت کے دوران نریندر مودی کی جانب سے کینیڈا میں خالصتان کے حامی عناصر اور تنظیموں کی سرگرمیوں کا معاملہ اٹھایا گیا۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا کہ نریندر مودی اس موقع پر ٹروڈو سے کافی ناراض تھے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق انہوں نے کہا کہ خالصتان کے حامی عناصر انڈین سفارتکاروں پر حملوں کے لیے لوگوں کو اکسا رہے ہیں۔ وہ لوگوں کو انڈین سفارتکاروں پر حملہ کرنے کے لیے بھی اکسا رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب کینیڈا انہیں روکنے میں ناکام ہے۔ ان کے مطابق یہ وہ چیز ہے جو کینیڈا کے لیے بہت عام ہے۔ کینیڈا تشدد کو روکنے اور نفرت کو کم کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہا ہے۔